पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज की तैयारी और हुकूमत इसे रोकने की तैयारी कर रही है। बानी पीटीआई ने आज कहा कि अली मीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर के जरिए ऑफर आई कि एहतजाज मुलतवी कर दें तो सब ठीक हो जाएगा। मुज़ाकरात जिनसे हो रहे हैं नाम नहीं बता सकता, लेकिन जो मुज़ाकरात कर रहे हैं उनमें संजीदगी नहीं है। उन्होंने कहा कि एहतजाज मुलतवी करने के लिए उनकी रिहाई की शर्त पूरी नहीं हुई। ये एक ऐसी डिमांड थी जो पूरी हो सकती थी, जो उन्होंने नहीं की। ये सिर्फ और सिर्फ एहतजाज मुलतवी कराना चाहते थे। बानी पीटीआई ने कहा कि 24 नवंबर का एहतजाज 100% होगा। इससे पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने हुकूमत से मुज़ाकरात की तस्दीक की थी, ताहम यह भी कहा गया कि हमें 0% भी यकीन नहीं कि मुज़ाकरात हो जाएंगे। पाकिस्तान इंसाफ की जानिब से एहतजाज की जो है वो भरपूर तैयारी है। रहनुमा पीटीआई असद कैसर ने कहा कि 24 नवंबर के एहतजाज के लिए हमने हिकमत अमली बना ली है। पीटीआई के एहतजाज के खिलाफ अदालतों में दरखास्तें भी ज़ेर समाअत है। वफाकी दारुल हुकूमत के ताजिरों ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी है, जिसमें इस्तदा की गई है कि इंतजामिया को कहा जाए कि कारकुनों को गैर कानूनी एहतजाज से रोका जाए। जबकि एहतजाज के खिलाफ पेशावर हाई कोर्ट में भी दरखास्त दायर की गई है, जिसमें सूबाई हुकूमत और दीगर को फरीक बनाया गया। दरखास्त गुजार का यह कहना है कि सूबाई हुकूमत एहतजाज और इस्लामाबाद पर चढ़ाई में मसरूफ है, लिहाजा अदालत पीटीआई को एहतजाज से रोके। अब एहतजाज को रोकने के लिए खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में इंटरनेट के साथ मोबाइल फोन सर्विस भी जुज़वी तौर पर मुअत्तल करने का फैसला किया गया है। वफाकी हुकूमत ने पीटीआई एहतजाज में सरकारी मशीनरी के इस्तेमाल के खिलाफ केपी हुकूमत को भी खत लिख दिया है। इस खत में यह कहा गया है कि इस बात को यकीनी बनाया जाए कि इस्लामाबाद में होने वाले एहतजाज में कोई भी सरकारी मशीनरी, अहलकार या पैसा इस्तेमाल नहीं होगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने आज कहा कि कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, इस्लामाबाद में एहतजाज की इजाजत नहीं देंगे, धमकियों से मुज़ाकरात नहीं होते। ये धमकियां दें और बातचीत भी करें, ऐसा मुमकिन नहीं। अपने सूबे में जिस तरह मर्जी एहतजाज करना है करें, इस्लामाबाद में नहीं। कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। एक चीज मैं आपको क्लियर बता दूं, मुज़ाकरात ये धमकियों से नहीं होते। मैं ज़ाती तौर पे, मैं अपनी ज़ात की बात कर रहा हूँ, मैं खुद इस हक में हूँ कि हाँ बातचीत होनी चाहिए मुल्क में हर एक के साथ, चाहे आप एक पार्टी नहीं, अगर किसी और के भी कोई इशू है तो आपको बैठ के डिस्कस करना चाहिए। लेकिन ये तो कोई सूरत नहीं है कि धमकियाँ दें और उसके बाद कहें कि बातचीत करनी है, कोई सूरत नहीं है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने बानी पीटीआई पर तनकीद करते हुए कहा है कि उनका बयान जेल से रिहा करो तो एहतजाज मुलतवी कर दूंगा उनकी फ्रस्ट्रेशन और घबराहट का एतराफ़ है। नून लीग जावेद लतीफ़ ने कहा है कि इमरान खान के हवाले से आलमी दबाव है, वही कुव्वतें दबाव डाल रही हैं जिनका एजेंडा इमरान खान पूरा करते आए हैं। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी आज कहा कि इमरान खान के हक में बैरून मुल्क लॉबिंग हो रही है और ये कहा कि अभी इस वक्त उनको रिलीफ मिलना मुमकिन नहीं। अब ये जो एहतजाज का मामला है, इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरह से इसको अभी इस वक्त देख रही है। अली मोहम्मद खान साहब सीनियर रहनुमा हैं, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे इस हवाले से मजीद बात करते हैं। अली मोहम्मद खान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पहले तो ये बताइएगा कि जो है वो बहुत जिक्र हो रहा था मुज़ाकरात का, बातचीत का, कुछ जगह तस्दीक भी की गई और आज तो इमरान खान ने खुद इस बात की तस्दीक कर दी, तो बातचीत अभी जारी है या मुकम्मल तौर पर रुक गई है? हाँ जी, बहुत शुक्रिया। रहमान साहब, मेरे ख्याल में कोई ना कोई डायलॉग हुआ तो है। मैं चूंकि खुद उसका हिस्सा नहीं हूँ तो मैं उसके बारे में कंफर्म नहीं कह सकता। हालांकि आज बैरिस्टर गौहर साहब मेरे साथ थे, हम एक जगह थे मीटिंग में। मैंने ज्यादा तफसील पूछना मुनासिब नहीं समझा, क्योंकि जितना जरूरी होगा वो लोग खुद बता देंगे। लेकिन मेरे ख्याल में कोई ना कोई एंगेजमेंट तो कहीं हुई है और देखते हैं क्या डेवलपमेंट होती है। 24 का एहतजाज अपनी जगह इन प्लेस है और वो इंशाल्लाह अपने वक्त पे होगा। हाँ, उससे पहले अगर कोई बड़ी ब्रेक थ्रू मिलती है और खान साहब रिलीज होते हैं तो फिर शायद खान साहब कोई फैसला इसके बारे में दें। एक बात और मैं करना चाहूंगा, आपने अपना अच्छा इब्तिदाइया दिया है, सारा आपने अहाता किया है। उसमें आपने कुछ दो एक हुकूमती वज़रा के जिम्मेदारों की बातें हमें बताई हैं कि खान साहब को रिहा करने का हमारा मुतालबा है और कह रहे हैं कि वो हम नहीं कर सकते फलाना। देखें, कोई आपको ये नहीं कह रहा कि इमरान खान साहब को आप जो है तो जेल से निकालें। नो, हम ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब के हक में तो फैसला अदालत से आ गया है और इससे पहले भी आया था।
یہ جو عمران خان صاحب کو رہائی عدالت سے مل جاتی ہے طویل پروسیس کے بعد، مہینوں کے بعد کی تاریخ لگتی ہے، اس پہ پیشیاں، اس کے بعد ضمانت ملتی ہے یا رہائی ملتی ہے، اگلی رات آپ ایک فیک کیس میں ڈال دیتے ہیں. جیسے کل رہائی ملی اسلام آباد ہائی کورٹ سے، رات کو پنڈی کے ایک کیس میں عمران خان صاحب کو اس میں ڈال دیا گیا. اس پہ حکومت سے جو ہے ہمیں اعتراض ہے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں. آپ کو کوئی نہیں کہہ رہا کہ عمران خان صاحب کو دروازہ کھول کے تو آپ باہر لے آئیں، لیکن جو فسطائی حرکتیں آپ کر رہے ہیں اس سے باز آ جائیں. اچھا، لیکن بیرسٹر گوہر نے کوئی پارٹی کو بتایا ہے کہ یا پارٹی میں کوئی ذکر ہو رہا ہے یہ مذاکرات کے حوالے سے کہ کیا حوصلہ افزا ہے یا پھر احتجاج کی اسی طرح سے تیاری ہو رہی ہے جس طرح سے آپ لوگوں نے کرنی تھی؟ نہیں، احتجاج کی تیاری تو اسی طرح سے ہو رہی ہے. پارٹی کی کور کمیٹی یا پولیٹیکل کمیٹی کی ابھی کوئی میٹنگ نہیں ہوئی. میرے خیال میں تھوڑا سا پری میچور ہے، مے بی کل شام تک چیزیں زیادہ واضح ہوں. فی الحال جب تک کوئی بڑا میجر بریک تھرو نہیں ملتا، اور میں نے آج اڈیالہ جیل کے بارے یہ بات کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ میں پوری قوم کی ایک جو دل کی آواز ہے وہ میں نے سامنے رکھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ساری باتوں کی 100 باتوں کی ایک بات، وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی ہو. اس کے بعد باقی تمام معاملات پہ آگے مذاکرات اور گفتگو سارا کچھ ہو سکتا ہے. پہلے عمران خان صاحب کو ریلیز کیا جائے. یہ جو ہوا ہے بہت بڑا ظلم ہوا ہے کہ ملک کے سب سے بڑے لیڈر کو 500 دنوں سے آپ نے جیل میں رکھا ہوا ہے. کیا حاصل ہوا ہے سوائے ملک میں انارکی کے اور سیاسی افراتفری کے؟ اچھا، لیکن اس میں جو ہے وہ حکومت تو یہی کہہ رہی ہے کہ آپ عمران خان کی رہائی کے لیے بار بار یہ احتجاج کی کالز دے رہے ہیں، حالانکہ جو پی ٹی آئی کے اپنے مطالبات ہیں ان میں انہوں نے تمام سیاسی رہنماؤں کی بات کی ہے. لیکن تاثر یہ ہے کہ یہ احتجاج جو ہے وہ صرف اور صرف خان صاحب بار بار کال دے رہے ہیں اپنی ہی رہائی کے لیے. میں پتہ نہیں بہت دفعہ خان صاحب سے جیل میں ملا ہوں، حالیہ کچھ دنوں میں روکا بھی گیا، حالانکہ بہت سے لوگوں کو اجازت ملتی ہے، مجھے روک لیتے ہیں. ہو سکتا ہے میں کسی کو ناگوار گزرتا ہوں جس کی وجہ سے اندر جانے کی اکثر روک ہو جاتی ہے، لیکن ملاقات بھی ہو جاتی ہے. ایسا میں نہیں کہوں گا بلکہ ملاقات ہی نہیں ہو رہی. تو میں نے جتنی بار ملا ہوں 16 فروری 2024 سے جب سے الیکشن ہوا ہے، میں نے ایک بار بھی عمران خان صاحب کو نہ وکلا کے سامنے یا مجھ سے کئی دفعہ ذاتی انہوں نے بیٹھ کے مطلب اکیلے میں کوئی بات کر دی، کبھی بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میری رہائی کیسے ہوگی یا مجھے رہا کیا جائے یا کوئی مطالبہ ایسا ہو کہ یہ کرو تاکہ میں رہا ہو جاؤں. نو، اگر وہ بات کرتے ہیں تمام اسیران کی کرتے ہیں. لیکن میں پورے قوم کی ترجمانی کرتے ہوئے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پوری قوم ایک چیز آج مانگ رہی ہے. آج آپ بازار میں چلے جائیں، فروٹ منڈی میں چلے جائیں، آپ کسی مارکیٹ میں چلے جائیں، اتوار بازار میں چلے جائیں، ٹرین اسٹیشن پہ، بس ریلوے اسٹیشن پہ، ایئرپورٹ پہ چلے جائیں، کہیں چلے جائیں، ہسپتال میں چلے جائیں، ایک سوال ہے ہر پاکستانی کے منہ پہ، خان بار کا بار ہے. اچھا رائٹ، لیکن اس میں احتجاج تو آپ کر رہے ہیں، آپ کا ارادہ بھی پورا ہے، لیکن مجھے علی بھائی یہ بتائیے گا، اب یہ جو سرکاری مشینری کے استعمال کا بار بار الزام لگتا ہے احتجاج کے لیے، آج تو کے پی حکومت کو خط لکھا ہے وفاق نے کہ آپ سرکاری مشینری لوگوں کو نہ لے کر آئیں. اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اس الزام کو؟ کہ پہلی بات یہ ہے کہ سرکاری مشینری یوز نہیں ہونی چاہیے. نہ ہم نے کوئی ایسا کوئی سرکاری مشینری جو ہے کوئی یوز کی ہے. جو پہلے بھی 4-5 جتنے بھی احتجاج ہوئے ہیں اس میں فائنینشل سپورٹ علی امین خان نے اپنی ذاتی